लालू भुट्टो जरदारी ने कहा है कि नरेंद्र मोदी इज अ पुअर कॉपी ऑफ नेतन्याहू। Narendra Modi is the most, dirtiest copy of Netanyahu, dirtiest copy of Hitler, and most dirtiest copy of Mussolini. उसकी अपनी कोई शनाख्त नहीं है। मैंने कहा उसके बाप का नाम नहीं पता कि वो झूठ बोलता है कि मैं चाय बेचता था। वो शिवानगी छोड़ दिया है। शिवानगी जो है वो अब इसके आगे कहा कि नहीं है। वो मैं इस पे अगर ये कमेंट करूँ तो वो है, वो मेरे ख्याल पॉलिसी के खिलाफ हो जाएगा। मीडिया उसको इतना कवरेज दे रहा है, इंटरनेशनल मीडिया भी उस पर बात कर रहा है, तो कुछ तो है जो दाल में काला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ वकास कलाना और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल। वैसे ब्रिगेड के साथ मौजूद है। इनसे आज पाकिस्तान भारत की पोस्ट जो इस वक्त हमारी पॉलिसी चल रही है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, और जिस तरह बिलावल भुट्टो जरदारी और पूरी एक कैंपेन लेकर इंटरनेशनल फोरम के ऊपर वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं और ट्रू और बेहतरीन अक्कासी कर रहे हैं, उस पर बात करेंगे। कैसे हैं? थैंक यू बहुत शुक्रिया आपके आने का और अहम टॉपिक पर बात करने के सर तब मज़ा आया। या बिल्कुल मज़ा क्या आया। वो हम जिसे भी लोग यहाँ पे आपको देखते हैं, लोग पाकिस्तान में जहाँ भी जाएं, किसी दफ्तर में चले जाएं, किसी घर में चले जाएं, बच्चों के पास चले जाएं, सारे आप एक लफ्ज़ कहते हैं। हालांकि जंग डिस्ट्रक्शन लाती है, तबाही लाती है, लेकिन सब लोग ये कहते हैं कि वी हैव एंजॉयड द वॉर दिस टाइम। सो इट्स अ बिगेस्ट कॉम्प्लीमेंट सर टू द कैपेबिलिटी ऑफ पाकिस्तान की स्ट्रेंथ है सर, पाकिस्तान आर्म फोर्सेस की, और उसके साथ साथ सिविलियंस मिले हुए। सर अभी आर्म फोर्सेस की तनवीर थी, इसमें पहला जो टारगेट था वो सिविलियन टारगेट अपनी सीधे थी, और सिविलियन एरियाज था, तो उसमें शहादतें तो पहले सिविलियंस की, फौजी तो कोई शहीद नहीं हुआ अभी। तो होना तो ये कही था कि क्योंकि पहले सिविलियन की शहादतें हुई थी तो यहाँ पे अप्रोर हो जाने चाहिए था, एक तूफान मच जाना चाहिए सर। लेकिन पाकिस्तान के लोगों ने उस जारियत को बहुत पेशेंस से, बहुत सब्र से, क्योंकि हमारे यहाँ हमारा ये बिलीफ है कि दुश्मन की तरफ से जब भी कोई चीज़ होगी तो आपको शहादत का रुतबा मिलेगा। तो लोगों ने उस चीज़ को बहुत हिम्मत से, बहुत इस्तकामत से, बहुत सब्र से उस पूरे शौक़ को अकोमोडेट किया, अपनी डेड बॉडीज़ को दफनाया, वो शहीदों का रुतबा था वो, उसमें पाकिस्तान के जो अहम लोग थे उन्होंने शिरकत की। और उसके बाद फिर लोगों की डिमांड थी कि जब हमारा तो नुकसान हो गया है, अब हमने इसका जवाब देना। और फिर हमने जब जवाब दिया, जब लग पता गया फिर दुनिया बाकी, क्योंकि हमने कहा था कि we will respond at the time of our choosing and the target of our choosing। और ये आज भी हमने कहा। आप तारीख में पीछे जाए ना, 2019 में इमरान खान की हुकूमत, और उस वक्त क्या हुआ था, उस वक्त भी भारत ने इसी शेड में, इसी कॉम्प्लेक्स में भी दुनिया में हम पाकिस्तान को दहशतगर्दी में बदनाम करेंगे, उन्होंने हमला किया बालाकोट में, स्टैंड ऑफ डिस्टेंस से वेपन फेंका, 2 कब्जे मारे और इतने लेके वापस चले। उस दिन भी अगले दिन आपसे वसूल साहब दीजिए इंस्पेक्टर थे, उन्हें आके कहा था कि वी विल रिस्पॉन्ड वेरी अर्ली एट द टाइम ऑफ फॉरन चूजिंग विद टारगेट ऑफ से। फिर हमने रिस्पॉन्ड किया। किधर किया? उस जगह पे किया। सोचने की बात है ये कि भारत के लोगों को शर्म आनी चाहिए, फौटनी चाहिए। उस जगह पे हमला किया जहाँ पे उनका एयर चीफ, आर्मी चीफ, जो बाद में एक हेलीकॉप्टर हादसे में जिसको एयरफोर्स ने मरवाया था, एयरफोर्स ने मरवाया था बिपिन रावत, हाँ जी, क्योंकि उसकी और आर्मी की लग रही, उसको पहले डिफेंस चीफ भी बनाया जी हाँ, उसको मरवाया था, उसके जहाज में उन्होंने डिफेक्ट पैदा किया है। तो वो वहाँ पे बैठा होता उस नौशेरा में, उस ब्रिगेड हेडक्वार्टर में, पाकिस्तान में इस दफ़ा भी उसको तबाह किया। ब्रीफिंग ले रहा था, ऑपरेशनल ब्रीफिंग, वहाँ पे जनरल ऑफिसर कमांडिंग नाज़री कमांड भी मौजूद था, वहाँ पे कमांडर 15 कोर भी मौजूद था सर। पाकिस्तान ने उस जगह पे हटाया, लेकिन उस ऑपरेशन रूम को पे हमला नहीं किया, मिसाइल नहीं मारा जिस ऑपरेशन रूम में वो लोग बैठे हुए, इर्द गिर्द के टारगेट। ये हमारी आला अखलाकी, आला ज़रफ़ी है। हम मुसलमान हैं, हम बगैर वजह के किसी को मारते नहीं, लेकिन जब हम पे हमला होता है फिर हम नहीं, we don't leave any stone unturned, फिर हम बहुत बुरी तरह मारते हैं, लेकिन वहाँ फिर हमने नहीं मारा। लेकिन भारत तो आपको पता है बेशर्मों का लीडरशिप है। एक बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जब हम भारत से बात करते हैं, वहाँ के अवाम की बात नहीं करते। वहाँ के अवाम का भी वही दर्द है जो पाकिस्तान के अंदर लोग फील करते हैं।
तो लेकिन वहाँ की लीडरशिप जो है वो फैशिस्ट लीडरशिप है, वो लीडरशिप जो दहशत गर्दी पे फैशिज्म पे बिलीव करती है, क्योंकि जो पार्टी इन पार है वो 1925 में जब ये आरएसएस बनी थी और ये बनाई गई थी हिटलर और मैसोलिनी के ख्यालात के बेसिस के ऊपर, नाजीज़म और फैशिज्म के ऊपर, तो वहाँ वो जो पहली किताब थी ना बंच ऑफ थॉट जो बुलवालकर ने लिखी, उसने लिख दिया था कि भारत के अंदर सिर्फ हिंदू रहेंगे, बाकी लोगों को हिंदुइज्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज हम उन्हें मार देंगे, कत्ल कर देगा। वो आज आपको रिफ्लेक्शन नजर आ रही है भारत जी, क्योंकि आरएसएस की लीडरशिप है। 3 वहाँ पे दहशतगर्द पार्टियां हैं, एक है आरएसएस, एक है वीएचपी और एक जिसका संघ परिवार कॉन्सेप्ट है जिसका, और एक है बजरंग दल। ये तीनों नमूने दहशतगर्दी के ऊपर बेस करके बनाए गए। आप देखो वो नीले पीले साधु जो फिर रहे होते हैं नंगे, एक नंगे इनके लीडर होते हैं, वैसे भी नंगे होते हैं और ड्रेस में भी नंगे होते हैं। एक उनका वहाँ पे एक फेस्टिवल होता है जहाँ पे उनके साधु बिल्कुल नंगे होके बैठे होते हैं, अपने प्राइवेट पार्ट्स की प्ले कर रहे होते हैं और वहाँ औरतें भी फिर रही होती। ये है बेशरम माशरा, और उनके प्राइवेट पार्ट्स के ऊपर पानी डाल रहे होते हैं, उनको नीचे से पी रहे होते हैं। गौ मत्तर, गौ बतर, इस माशरे के अंदर दहशत गर्दी के अलावा और कोई चीज जन्म नहीं ले सकती। ये फैशिज्म पे बिलीव करते हैं। नरेंद्र मोदी दुनिया का जलील तरीन इंसान है, कमीना तरीन इंसान है। वो लीडर भी नहीं है, स्टेटमैन भी नहीं है, वो एमपी भी नहीं है, एमएनए भी नहीं है। वो बुनियादी तौर पे वो दहशतगर्द है जो इंसानों का खून पी के खुश हो। ही इज अ मॉन्स्टर। उस मॉन्स्टर ने इंडिया के माशरे को तबाह कर दिया। वो माशरा है जो दहशतगर्दी को प्रीच करता है सर। तो इस चीज की जब वो अमित शाह, नरेंद्र मोदी, उसके साथ अजीत डोभाल, बाबू बजरंगी, वो अदिति नारायण, उनका वो चीफ मिनिस्टर है नमूना किस्म का, इनके शक्लों पे लानत बरसती है अगर आप कभी देखें क्लोज जी। तो जब इस किस्म की लीडरशिप होगी तो वो, और दूसरी सबसे बड़ी बात इसके अंदर ये है कि नरेंद्र मोदी के बाप का नाम दुनिया में किसी को, इंडिया में किसी को आप पूछते हैं उसके बाप का नाम क्या है, नोबडी नोज। और आप तारीख में पीछे जाएंगे तो हिटलर के बाप का नाम भी किसी को नहीं पता। जिनके बाप का नाम नहीं पता उनको क्या कहा जाता है, मैं इस कैनन पे कहना नहीं चाहता, लेकिन वो जिनके बाप का नाम नहीं पता होता वो अगर घर में होते हैं घर को तबाह करते हैं, माशरे में होते हैं माशरे को तबाह करते हैं, मुल्कों में होते हैं तो मुल्कों को तबाह करते हैं। हिटलर ने जर्मनी को तबाह किया और जर्मनी 5 हिस्सों में तकसीम हो गया सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जी। फैशिज्म किया उसने, दुनिया में लोगों को मारा। वही रिफ्लेक्शन नरेंद्र मोदी आज है। इसके बाप का नाम नहीं पता, ये फैशिज्म पे बिलीव करता है, दहशतगर्दी लेके चलता है। इसने लोग हायर किए हुए हैं, वो अर्नाब गवास्बी और इस किस्म के एंकर हायर किए हुए हैं जिनको ये फीड करता है, पैसे खिलाता है वो, और इसकी जो पॉलिसीज है उसको पोर्ट्रे करते हैं। वो कॉर्पोरेट सेक्टर बिक गया है, मीडिया बिक गया है कॉर्पोरेट सेक्टर। तो नरेंद्र मोदी जो है वो दुनिया का दहशतगर्दी के तौर पे बिलीव है, बाप के नाम का पता नहीं है, तो वही काम कर रहा है जो हिटलर कर रहा था। वो उसे पाकिस्तान के साथ करने की कोशिश की, तो पाकिस्तान को गजा तो नहीं है भाई, पैलेस्टीन में तो लोग बेचारे हेल्पलेस है ना, निहत्ते हैं। यहाँ तो लोग जूते मार के लोगों को बाहर निकाल देते हैं इंडियंस को। जैसे सेकंड डिवाइन वॉर में जब इंडिया ने बाटापुर में हमला किया था, क्या हुआ था उस वक्त? फौज डिप्लॉयड नहीं की सुबह 6 सितंबर की सुबह, तो यहाँ से लाहौर से और बाटापुर से लोग लाठियां लेके पॉल कहते हैं इंडियन फौज से लड़ने के लिए, उनको रोका गया था एमपी ने कि ना जाओ यार, वो कहते नहीं जी हम लड़ना है। तो याद मैं इंडिया के लोगों को भी एक मैसेज देना चाहता हूँ कि सुधार के वास्ते हल करो, अच्छे लीडरों को इलेक्ट करो जो जमहूरियत बंदी करते हो। आपका मुल्क सेकुलरिज्म में रहता है, आपने सेकुलरिज्म की धज्जियाँ उड़ा कर रखा है। मुसलमानों को आप मारते, क्रिश्चियंस को आप मारते, माउस को आप मारते, सिखों को आप मारते। तो ये तो कोई मास्टर ना हुआ, ये तो दहशतगर्दी से जुड़ा हुआ एक ऐसा अलाव हो गया जिसके अंदर हर बंदा जो जलता नजर आ रहा है। सर अभी आपने ये जो सेकुलरिज्म की बात की, तो अभी बड़ी ईद आने वाली है, 4 दिन के बाद 3 दिन के बाद ईद है। तो अब मुझे ये बताएं कि इस ईद के ऊपर आपको पता है कि गौ माता जिसे वो कहते हैं, हम तो उसका गोश्त खाएंगे और वहाँ पर तो कुर्बानी होगी। तो इस दफ़ा मुसलमान बड़े परेशान है। मैं कुछ वीडियोस देख रहा था वहाँ से, वो कह रहे हैं इस दफ़ा खून की होली खेलेंगे अगर ये हुआ, और पाकिस्तान का गुस्सा उन मुसलमानों पे निकला। वो हमेशा होता आपने इवन इस दफ़ा देखिए, आप तारीख के धारे में जाइए ना सर, तो इंडिया के अंदर 47 के करीब जो है वो एंटी मुस्लिम फसादात हुए।
ٹھیک. آپ 1947 سے شروع ہو جائیے. 1947 میں جب پاکستان انڈیا آزاد ہوئے تھے نا, تو اکتوبر 1947 میں وہاں کے جموں اینڈ کشمیر کے یہ ویلی کے اندر ڈوگرا فوج نے اور انڈین فوج نے 48 میں کچھ مسلمانوں کو جمع کیا اور نے کہا, مسلمان 3000 مسلمان وہاں کے جو لوگ رہ رہے, ان کو ٹرکوں میں بٹھایا کہ ہم آپ کو پاکستان بھیج دیں گے, اور ان کی فیملیز کو الگ کر دیا اور لوگوں کو الگ کر دیا. تو اس کے بعد ان کو انہوں نے قتل کر کے اور ان کو جو ہے وہ ان کی لاشوں کو جو ہے جنگل میں پھینک دیا. اس کے بعد آپ 47 کی مائگریشن دیکھیں. ایک بڑی مشہور کتاب ہے فریڈم ایٹ مڈ نائٹ, جو 2 برطانوی آتھروں نے لکھی. صحیح. وہ کہتے ہیں کہ 47 میں دنیا کی سب سے بڑی مائگریشن ہوئی ہے جب 2 ملک بنے ہیں, اور سب سے بڑا مسیکر ہوا ہے. اور وہ مسیکر انہوں نے کیا تھا دہلی میں, کلکتہ میں, بامبے میں اور باقی جگہوں پہ, جب مسلمانوں کی فیملیز مار دی تھی, بچیوں کو اغوا کر دیا تھا. یہی نہیں کہ لوگ RSS اور BJP کے لوگ. پھر اس کے بعد دیکھیے کیا کیا انہوں نے اپنے ہی اندر, کیا کیا کہ آزادی کے 1 مہینے بعد انہوں نے, جس کو یہ اتنے گندے لوگ ہیں نا یہ RSS کے, کہ میں کہتا ہوں دنیا کی کیچڑ بھی ان کے اوپر مارے نا تو وہ بھی کم ہے. یہ کیچڑ دندہ ہو ذلیل ترین لوگ ہیں. یعنی انہوں نے, ان کمینوں نے کیا کیا, ان زلالوں نے کیا کیا کہ وہ شخص جس کو یہ باپ کہتے ہیں, باپو کہتے ہیں اپنا گاندھی, اس کو پوائنٹ بلینک ریٹ کا RSS کے ایک پریچک نے گولی مار دی, گوڈسے نے اس کو گولی ماری. اب یہ اتنے دوغلے لوگ ہیں یہ RSS کے اور BJP کے کہ یہ وہ باپو کی تصویر پیچھے لگاتے ہیں اور گوڈسے کا جنم دن مناتے ہیں. تو اب اس معاشرے کو آپ کیا کہیں گے؟ اور اس میں جو مسلمانوں کے ساتھ اینٹی مسلمان فسادات ہوئے اس کی تاریخ ابھی تک موجود ہے. اور وہ اینٹی مسلم یا اینٹی کرسچن یا اینٹی مائنارٹی فسادات یہ ہوتے ہیں کہ بھارت کی جو بنیاد ہے وہ غیر اخلاقی بیسس پہ رکھی گئی. امورالٹی پہ بھارت نے جنم لیا, امورل بیسس پہ جنم لیا. کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ امورل, غیر اخلاقی پستی کے اوپر بھارت نے جنم لیا. پہلی بات تو لوگوں کو یہ کانسیپٹ کلیئر ہونا چاہیے کہ یہ جو انڈیا کے اندر ایک تھیسس پڑھاتے ہیں اور ہر جگہ جا کے بکواس کر رہے ہوتے ہیں کہ انڈیا کا بٹوارا ہوا ہے, تو 1947 سے پہلے انڈیا نام کا کوئی ملک نہیں تھا یہاں پہ. یہ بر صغیر تھا, یہ بر صغیر تھا, سب کانٹیننٹ تھا. پاک و ہند بھی نہیں تھا, سب کانٹیننٹ تھا. اس سب کانٹیننٹ کو پارٹیشن کیا گیا, بٹوارا کوئی نہیں ہوا. آدھے میں انڈیا بن گیا, جہاں مسلمان آبادی تھی وہ پاکستان بن گیا. اور اس سے پہلے وہاں پہ ایسٹ انڈیا کمپنی تھی. ایسٹ انڈیا کمپنی مینیج کر رہی تھی اس جگہ کو. تو ان کا خرچہ اتنا تھا کہ بھارت, برطانیہ جہاں پہ سب جگہ ان کا قابو تھا, تو وہ جب سیکنڈ ورلڈ وار سے نکلے تو وہ اکنامک ڈپریشن میں تھے, تو وہ خرچہ برداشت نہیں کر سکتے تھے. تو پاکستان کے مسلمانوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ جی ہم ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے, ان کا کلچر الگ ہے. تو انہوں نے کہا ان 2 ملکوں کو کو 2 ملکوں میں تقسیم کر دو, تاکہ مسلمان اپنے ملک میں رہیں, ہندو اپنے ملک میں. تو یہ بنا. اس کے بعد غیر اخلاقی طور پہ, اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں کہ جو ان کا سب سے بڑا لیڈر تھا اس زمانے میں نہرو, پنڈت جواہر لال نہرو, اندرا گاندھی کا باپ, اس کے ناجائز تعلقات تھے ایڈوینا ماؤنٹ بیٹن سے, جو ماؤنٹ بیٹن کی بیوی ہے. اب یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, ماؤنٹ بیٹن کی بیوی نے کتاب لکھی ہے, اس نے اپنے وہ تمام خط, عشقیہ خط چھاپے ہیں جو نہرو نے اس کو لکھے تھے, اس نے نہرو کو لکھے تھے. ماؤنٹ بیٹن کی بیٹی اور اس کی بیٹی نے 2 کتابیں لکھی ہیں. تو نہرو کے ناجائز تعلقات ہیں ایڈوینا ماؤنٹ بیٹن سے, انلیگل ریلیشن شپ. اس نے جب پاکستان انڈیا آزاد ہوا تو چونکہ وہ نہرو کی محبت میں گرفتار تھی, نہرو اس کی محبت میں گرفتار تھا, ماؤنٹ بیٹن جو وہ صرف ان کی اس کو ریلیشن شپ کو اوور لک کرتا تھا. تو اس نے لیڈی ماؤنٹ بیٹن کو استعمال کیا, ایڈوینا ماؤنٹ بیٹن کو استعمال کیا کہ گرداسپور اور فیروزپور میں پاکستان مسلمانوں کی آبادی زیادہ تھی, تو دونوں ریڈ کلف ایوارڈ میں دونوں پاکستان کے حصے میں آئے تھے. 3 دن تک ان لوگوں کو فیصلہ نہیں ہوتا. اس نے لیڈی ماؤنٹ بیٹن کے تھرو ماؤنٹ بیٹن کو پریشرائز کیا کہ یہ دونوں شہر جو ہیں یہ انڈیا کو ملنے چاہیے. اور پھر ان تعلقات, ان غیر قانونوں, ان illicit ریلیشن شپ کی وجہ سے وہ دونوں شہر جو ہے وہ دے دیے گئے انڈیا کو. تو دیٹس وائی آئی سے کہ انڈیا کی تو بنیاد ہی دہشت گردی پہ اور غیر اخلاقی بنیاد پہ ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں وہاں ہندو اینٹی مسلم اینڈ اینٹی مائنورٹی فسادات بار بار آپ کو ہوتے ہیں.
لاسٹ کوشچن سر، 2 parts. ایک تو بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ نریندر مودی از اے پور کاپی آف نیتن یاہو، اس کے اوپر. اور دوسرا سر وہ شیوانگی کو چھوڑ دیا ہم نے جہاں تک تو نیتنیاہو کی پور کاپی کہا ہے تو آئی ڈونٹ تھنک سو اٹ از اے پور کاپی. وہ تو پور کا لفظ غلط ہے. اچھا لفظ ہونا چاہیے کہ نریندر مودی از دی ورسٹ کاپی آف نیتن یاہو. ناٹ اے پور کاپی. پور کاپی ہوتا تو وہی کام نہ کرتا تھا. تو وی مسٹ سلیکٹ دی کریکٹ ورڈ. صحیح صحیح. تو نریندر یاہو از دی موسٹ اپنا نریندر مودی از دی موسٹ dirtiest copy of Netanyahu, dirtiest copy of Hitler, and most dirtiest copy of Mussolini. He has no, اس کی اپنی کوئی شناخت نہیں ہے. میں نے کہا اس کے باپ کا نام نہیں پتا کہ وہ جھوٹ بولتا ہے کہ میں چائے بیچتا تھا. وہ پتہ نہیں کہاں سے نکل کے آیا RSS کے شاگرد. میں جب آپ کہتا ہوں نا انڈیا کی بنیاد غیرت لانے کی وجہ ایک اور وجہ یہ ہے کہ جو وہاں پہ پارٹی ہمیشہ نہیں نا RSS، وہ 3 دفعہ ایسٹ انڈیا کمپنی نے بین کی تھی، 2 دفعہ دہشت گردی کی وجہ سے انڈیا کی حکومت نے بین کی. اور ان کی جو طریقہ کار ہے BHP کا اور RSS کا اور بجرنگ دل کا، انڈیا کے اندر ناجائز بچے بڑے پیدا ہوتے ہیں. جو ناجائز بچے پیدا ہوتے ہیں ان کو لوگ جو کس کو ریلوے اسٹیشن میں چھوڑ جاتے ہیں، پارکوں کے باہر چھوڑ جاتے ہیں، کہیں اور چھوڑ جاتے ہیں. تو یہ RSS بجرنگ دل اور یہ کے جو لوگ پھر رہے ہوتے ہیں وہ ان بچوں کو اٹھاتے ہیں اور لا کے ان کے شاخاز ہیں. جیسے RSS کی 1200 شاخاز ہیں جس کو آپ ٹریننگ سینٹر کہتے ہیں. جو بجرنگ یہ اپنا VSP ہے اس کے کوئی 2500 اکاداس کہتے ہیں وہ اس کو ٹریننگ، یہ ایک شاخاز کہتے ہیں وہ اکاداس کہتے ہیں، وہاں لے آتے ہیں. پھر یہ ان بچوں کو یہ ٹرین پالتے ہیں. پالنے کے بعد 8 سال کی عمر میں ان کو ٹریننگ میں ڈال دیتے ہیں اور وہاں اینٹی پاکستان اینٹی مسلم جو چیزیں ان کو سکھاتے ہیں. تو وہ غیر قانونی بچے، غیر اللیسٹ بچے جو ہے وہ اوپر آ جاتے ہیں. تو اس لیے وہ چیز جو ہے وہ غیر اخلاقی طور پر بنیاد کرے. اور دوسرا وہ شیوانگی والا لاسٹ. شیوانگی جو ہے وہ اب ISPR نے کہا کہ نہیں ہے. وہ میچ پہ اگر یہ کامنٹ کروں تو وہ ہے، تو وہ میرا خیال پالیسی کے خلاف ہو جائے گا. لیکن چونکہ میڈیا اس کو اتنا کوریج دے رہا ہے، انٹرنیشنل میڈیا بھی اس پہ بات کر رہا ہے، تو کچھ تو ہے جو دال میں کالا ہے. بہت شکریہ آپ نے بہت اچھی اسکیم بتائی ہے. بہت شکریہ آپ کا بھی شکریہ.